एक दफा का जिक्र है। एक निहायत खूबसूरत सल्तनत थी जिसे देखकर हर आने वाला हैरान रह जाता था। वो समंदर के बीचों बीच कायम थी, एक ऐसा अजूबा जिसे देखकर हर कोई दंग रह जाता। ये सल्तनत बहुत दौलतमंद थी और उसका बादशाह मिडास सबसे ज्यादा अमीर था, मगर वो समझता था कि दुनिया में सोने से ज्यादा कीमती कोई चीज नहीं, और जितना भी सोना उसके पास होता वो और चाहता। अपने महल के नीचे एक खफिया तहखाना था जहां वो अपने बेशुमार खजाने छिपा कर रखता था, जिसका राज सिर्फ उसी को मालूम था। तुम न बदलते हो न छोड़ कर जाते हो, तुम मेरे लिए बहुत कीमती हो। अगरचा बादशाह मेडिस अपने खजानों से भरे खफिया तहखाने के बारे में बहुत राजदार था, मगर सल्तनत में हर शख्स उसके बारे में सुन चुका था। सोने से भरे इस खफिया कमरे की बातें लोगों के दरमियान आम गुफ्तगू का मौजू बन गई थी। क्या तुमने सुना है कि बादशाह ने एक ऐसा तहखाना बना रखा है जहां किसी को दाखिल होने की इजाजत नहीं? हाँ, मैंने सुना है। लोग कहते हैं कि वो तारीख के किसी भी खजाने से ज्यादा सोने से भरा हुआ है। मेरा कजन महल में काम करता है। वो कहता है बादशाह सुबह खुफिया तहखाने में जाता है और सोना लेकर मुस्कुराता हुआ लौटता है, और अंदर किसी को भी जाने की इजाजत नहीं, सिर्फ खुद बादशाह और उसकी बीवी जाते हैं। एक दिन बादशाह अपनी मुल्का को साथ लेकर मामूल के मुताबिक सोने से भरे तहखाने की तरफ गया। आलीजा, आप सारा दिन यहीं रहते हैं और सोने को यूं देखते हैं जैसे यही सब कुछ हो। आप ना अब अपनी आवाम में जाते हैं, ना अपने लोगों के साथ वक्त गुजारते हैं। आप बार बार सिर्फ यहाँ आते हैं। सोना सल्तनत की खिदमत के लिए होता है, इसे आपको जिंदगी से दूर ना करने दें। मुल्क आलिया, तुम सिर्फ सोना देखती हो और मैं उसमें अजमत देखता हूँ। ये सोना हमारी सल्तनत को मजबूती देता है। ये ना नाकाम होता है ना खत्म होता है, और हम सबसे ज्यादा देर तक बाकी रहता है। लोग बदल जाते हैं, किस्मत बदल जाती है, मगर सोना यकीनी है, सोना हमेशा रहता है। तो मेरी अजीज, मैं खुद को नहीं खो रहा, बल्कि हमारा मुस्तकबिल महफूज कर रहा हूँ। हाँ, आप शायद मुस्तकबिल महफूज कर रहे हैं, मगर इस सोने में खुद को खो रहे हैं, और ये साफ नजर आ रहा है। मेरी अहलिया, ठहरो, मेरी बात सुनो। बादशाह मिदास को अपने सोने से भी ज्यादा अगर किसी चीज से मोहब्बत थी तो वो उसकी बेटी मैरीगोल्ड थी, जो जिंदगी और खुशी से भरपूर थी। अरे वाह, ये रही मेरी प्यारी बेटी। बाबा, आप कहाँ थे? मैं आपको बहुत ढूंढ रही थी। बाबा, क्या हम पहले की तरह गोंडोला के सफर पर जा सकते हैं? बहुत अरसा हो गया है। जरूर मेरी प्यारी बेटी, आओ अभी चलें और इस सुनहरी सुबह का लुत्फ लें। बादशाह मिदास और मारीगोल्ड गोंडोला की पुरसकून सवारी पर निकले, एक दूसरे के साथ इस खूबसूरत वक्त को समेटते हुए, जब सुनहरी सूरज की रोशनी पूरी सल्तनत पर जादू सा माहौल बखेर रही थी। बाबा, आपको मालूम है कि गोंडोला की राइड करना मुझे बहुत पसंद है, और आपके साथ राइड करना उसे और भी खास बना देता है। मुझे भी तुम्हारे साथ राइड करना बहुत अच्छा लगता है मेरी बेटी, लेकिन मैं और ज्यादा खुश होता अगर ये गोंडोला सोने का बना होता। अरे बाबा, आपको तो बस सोना ही सोना नजर आता है। जब बादशाह मैडिस अपनी बेटी के साथ गोंडोला की सवारी से वापस आया तो उसके सिपाही एक बूढ़े आदमी को महल में ले आए। कौन है ये शख्स? आलीजा, मैंने इस शख्स को महल के पीछे भटकते हुए पाया। ये रास्ता भटक गया है और यहां का नहीं लगता। आलीजा, मैं भूखा, बीमार और भटका हुआ हूं, मेहरबानी करके मेरी मदद करें। आओ मेरे महल में आराम करो, मेरी सल्तनत में कोई मेहमान नजरअंदाज नहीं होता। उस बूढ़े आदमी की महल में बड़ी इज्जत और मोहब्बत के साथ मेहमान नवाजी की गई। उसे इजाजत दी गई कि वो अपनी बीमारी से सेहतयाब होने तक वहीं ठहरे और आराम से खाता पीता रहे। जब वो दोबारा तंदुरुस्त हो गया तो वो महल से रुखसत हुआ और अपने सफर पर आगे बढ़ गया।
ایک دن جب بادشاہ میڈس اپنے خفیہ تہہ خانے میں کھڑا اپنے سونے کے ڈھیروں اور بے شمار خزانوں کو بڑے فخر سے دیکھ رہا تھا تو اچانک اس نے اپنے سامنے ایک شخص کو ظاہر ہوتے دیکھا۔ وہ گھبرا گیا اور حیران ہو کر ادھر ادھر دیکھنے لگا کہ آخر کوئی اس پوشیدہ جگہ میں کیسے داخل ہو گیا، کیونکہ اس تہہ خانے کا راستہ تو صرف اسی کو معلوم تھا۔ تم کون ہو اور یہاں کیسے پہنچے؟ پریشان نہ ہو بادشاہ میداس، میں دشمن نہیں ہوں بلکہ آپ کی نیکی کا صلہ دینے آیا ہوں۔ بولو کون سی نیکی؟ میں نے ایسا کیا کیا ہے؟ میں اس لیے آیا ہوں کہ آپ نے میرے ایک عزیز پر مہربانی کی تھی اور اس مہربانی کا انعام ہونا چاہیے۔ انعام؟ مگر کس کی طرف سے؟ یونانی دیوتا کی طرف سے، جو کہ میں ہوں۔ میں معافی چاہتا ہوں یونانی دیوتا، اگر مجھے معلوم ہوتا تو میں آپ کا استقبال بہت بہتر طریقے سے کرتا۔ آپ نے اس بوڑھے شخص کی خدمت کر کے میرا دل پہلے ہی جیت لیا ہے۔ آپ نے اسے کھانا دیا، پناہ دی اور بدلے میں کچھ بھی نہیں مانگا۔ میں نے تو وہی کیا جو کسی بھی بادشاہ کو کرنا چاہیے۔ لیکن ایسی مہربانی کم ملتی ہے، اس لیے میں آپ کو ایک تحفہ دینا چاہتا ہوں۔ جو بھی آپ کا دل چاہے آج مانگ لیجئے۔ اگر آپ واقعی عطا کرنا چاہتے ہیں تو ایسا کریں کہ جسے میں چھوؤں وہ سونا بن جائے۔ بادشاہ میداس، آپ ایک بڑا انعام مانگ رہے ہیں۔ جی ہاں، کیا آپ کو یقین ہے کہ آپ یہی چاہتے ہیں؟ اس سے بڑا کوئی انعام نہیں ہو سکتا۔ چلیے، کل سورج نکلتے ہی آپ کی خواہش پوری ہو جائے گی۔ لیکن یاد رکھیں بادشاہ میداس، ہر چمکنے والی چیز خوشی نہیں دیتی۔ اب میرے جانے کا وقت آ گیا ہے بادشاہ میداس، میں چلتا ہوں۔ اگلی صبح جوش اور بے قراری کے عالم میں بادشاہ میڈاس سورج نکلنے سے پہلے ہی جاگ گیا۔ وہ یہ جاننے کے لیے بے حد بےتاب تھا کہ کیا واقعی اب کسی بھی چیز کو ہاتھ لگانے سے وہ چیز سونا بن جائے گی۔ یہ آزمانے کے لیے اس نے محل کے باغ میں موجود ایک چھوٹے سے فوارے کو چھوا اور پلک چھپکتے ہی وہ خالص سونے میں تبدیل ہو گیا۔ پھر اس نے اپنے گلابوں کے باغ میں ایک گلاب کو ہاتھ لگایا اور وہ بھی فوراً سونے کا بن گیا۔ خوشی میں مگن وہ اپنی بیٹی کی پسندیدہ گونڈولا کی طرف بڑھا اور اسے بھی چھو لیا۔ وہ بھی سونے میں بدل گئی، مگر بھاری ہو جانے کی وجہ سے فوراً پانی میں ڈوب گئی۔ کوئی بات نہیں، میں اپنی پیاری بیٹی کے لیے ایک نیا گونڈولا لے آؤں گا۔ خوش اور مطمئن بادشاہ میڈس ناشتہ کرنے کے لیے اپنے محل کی طرف روانہ ہوا اور اپنے جادوئی تحفے کے بارے میں سوچے بغیر اس نے اپنا کھانا اٹھا لیا۔ میرا کھانا؟ یہ تو سونا بن گیا ہے، اب میں کھانا کیسے کھاؤں گا؟ یوں یوں وہ کھانا اٹھا کر کھانے لگتا، ایک ایک کر کے سب چیزیں سونے میں بدل جاتی تھیں۔ ہر بار ایسا ہونے پر وہ پریشانی میں انہیں ایک طرف پھینک دیتا، کیونکہ اب وہ اس کے کسی کام کی نہیں رہتی تھی۔ جو چیز اسے کبھی سب سے بڑا تحفہ لگتی تھی اب اسے ایک خوفناک مصیبت محسوس ہونے لگی۔ کھا نہیں سکنے کی بے بسی سے اداس ہو کر اور مایوس و پریشان ہو کر کھانے کے کمرے سے باہر چلا گیا۔ میں نے یہ کیا کر دیا؟ جس چیز کو بھی چھوتا ہوں وہ سونا بن جاتی ہے۔ کیا میں بھوکا ہی مر جاؤں گا؟ بابا آپ یہاں ہیں، میں اپنی گونڈولا ڈھونڈ رہی تھی، وہ کہاں ہے؟ فکر نہ کرو میری بیٹی، میں تمہیں نہیں لے دوں گا۔ لیکن وہ تو ہمیشہ یہی ہوتی تھی، کہاں چلی گئی؟ مجھے معاف کرنا بیٹی، وہ ڈوب گئی ہے۔ مگر کیسے بابا، یہ کیسے ہو گیا؟ اپنی پیاری گونڈولا کے ڈوبنے کی خبر سن کر میری گولڈ دل گرفتہ ہو گئی اور دوڑ کر اپنے والد کے گلے لگ گئی۔ اس لمحے بادشاہ میداس بھی اپنے جادوئی تحفے کو بھول گیا اور اسے تسلی دینے کے لیے گلے لگا لیا، اور وہ بھی سونے کی بن گئی۔ اے میرے خدا، میں نے اپنی بیٹی کے ساتھ کیا کر دیا؟ اگر اس سونے نے تمہیں مجھ سے دور کر دیا ہے تو یہ سونا کسی کام کا نہیں۔ مدد کرو، کوئی ہے؟ میری مدد کرو، اسے واپس بدل دو۔ مایوس و جذبات سے بے قابو ہو کر میڈاس نے وہی کیا جو وہ اس وقت سوچ سکا۔ اے میرے یونانی دیوتا، واپس آ جاؤ، میری بیٹی کو بچا لو۔ بے بس اور مایوس ہو کر میڈاس بیٹھ گیا اور کسی کرشمے کی امید کرنے لگا۔ اسی لمحے یونانی دیوتا دوبارہ ظاہر ہوا
और मेडास के दिल में उम्मीद की एक रोशनी जाग उठी। मैं आपसे फरियाद करता हूं, मेरी बेटी को वापस ठीक कर दें। ये बदनसीब सोना ले ले, मेरी बेटी को फिर से जिंदा कर दें। इस दुनिया का कोई भी खजाना उसके बराबर नहीं है। याद है बादशाह मिदास, मैंने कहा था कि हर चमकने वाली चीज खुशी नहीं देती। हकीकी दौलत सोने में नहीं, बल्कि प्यारों के साथ गुजारे हुए लम्हों में है। अब जब तुम अपने फैसले पर वाकई शर्मिंदा हो और उसकी कीमत समझ गए हो, मैं तुम्हारी ये ख्वाहिश वापस ले लेता हूं। जाओ बादशाह मिदास, तुम्हारी बेटी नए गोंडोला के पास इंतजार कर रही है ताकि तुम दोनों साथ खूबसूरत वक्त गुजार सको। माइदस जल्दी से उस जगह की तरफ भागा जहां वो अमूमन गोंडोला के पास अपनी बेटी से मिला करता था, और वहां वो गोंडोला के पास खड़ी थी, हमेशा की तरह जिंदगी से भरपूर, जैसे कुछ हुआ ही ना हो। अरे वाह, ये रही मेरी प्यारी बेटी। बाबा आप कहाँ थे? मैं आपको बहुत ढूंढ रही थी। मैं लालच में अंधा हो गया था बेटी, तुम ही मेरा सबसे बड़ा खजाना हो। बिलाखिर बादशाह मेडिस को अपनी गलती का एहसास हो गया। उसने सोने की लालच छोड़ दी और मोहब्बत को अहमियत दी, और बाकी जिंदगी एक अक्लमंद और पुरसुकून बादशाह के तौर पर बसर की।